उसमें डॉक्टर मीना के करीब होगी, आखिरी मेरी फिर यही होगी रात में। मगर जुमला आप तक पहुंच जाए। एक हिंदू शायर रामदेव जादव गोपागंज का रहने वाला, वो यजीद का हश्र बतला रहा है। वो कहता है, सुनो मेरे हिंदू भाइयों, सुनो हुसैन से मोहब्बत करने वाले हिंदू भाइयों, सुनो हुसैनी बिरहमनो। एक हिंदू भाई क्या कहता है, उसको जिंदा ही चला डालते भारत वाले। जिंदा जिंदा जिंदा, उसके कहने का मकसद हम तो जिंदा ही होली की आग में डाल देते। क्या कह दिया मैंने, आपने बताया कहा नहीं था। वो कहते उसको जिंदा ही चला डालते भारत वाले, मेरे भारत में यजीद आ गया होता आखिर। ने क्या किया था, मैं गांधी जी को सलाम करता हूँ, क्योंकि गांधी जी का मुझे फिक्रा याद आता है जो उन्होंने कहा था कि मैंने जो ये इतनी बड़ी कुर्बानी की है ना, मैंने जो ये हिंदुस्तान को आजाद कराया है ना, मैंने करबला की तारीख को पहले पढ़ा है। करबला की तारीख को पहले पढ़ा। अच्छा, तिरंगे के नीचे क्या हुआ, तिरंगे के नीचे हिंदुस्तान आजाद हुआ। अगर हम हर 15 अगस्त, और ऐसा नहीं है मेरे भाइयों, और उधर पुलिस ऑफिसर बहुत दूर खड़े हैं, बेचारे कई बार कोशिश कर चुके हैं, ऊपर तो सर उठा भी रहे हैं, मगर तादाद इतनी ज्यादा है, बस वो जरा सा देखते हैं, भीड़ इतनी सामने आ जाती है। मेरी सारी, चाहे आरएफ के जवान हो, चाहे लेडीज एजेंट पुलिस वाले, सब तक आवाज पहुंचे कि गांधी जी ने क्या कहा था और हम करते क्या है। तिरंगे के नीचे क्या हुआ, हिंदुस्तान आजाद हुआ ना, हमारा मुल्क आजाद हुआ नहीं हुआ, हुआ। कहो हिंदुस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद, खाली मंजर आरती आपके सामने खड़ा हुआ बोल नहीं रहा। हर 15 अगस्त, हर 26 जनवरी को मेरा नाम डाल के यूट्यूब, फेसबुक और जितनी भी इस तरह की आईडी वगैरह सर्च कर लीजिए। 2 अक्टूबर हो, 15 अगस्त हो, 26 जनवरी हो, हर मौके पे मेरी तकरीर आपको मिल जाएगी। जैसा मैं खुद हूँ ऐसी अपनी औलाद को ताकीद करता हूँ। वो जुमला सुनिए, हिंदुस्तान इस तिरंगे के साए में गांधी जी ने हिंदुस्तान को आजाद कर दिया। अच्छा, मैं कहीं जब आजाद कर दिया तो कर दिया। अब हर साल ये 15 अगस्त को हार फूल चढ़ाना, झंडा लहराना, मिठाई बांटना, आखिरी बातें कर रहा हूँ, बस आखिरी मंजिल पर है नहीं, मगर बात तमाम कर दी है। भैया क्यों खर्च करते हैं? लोग कहेंगे भाई साहब, अगर हर 15 अगस्त 26 जनवरी को तिरंगा ना लहराया जाए, बच्चों को ना बताया जाए, हमारी नस्लों को पता नहीं चलेगा कि गांधी जी ने सन 1947 में क्या कुर्बानी दी थी। अब हम भी मुहर्रम आते ही ये जुलूस निकालकर अपने बच्चों को बतलाते हैं, दुश्मनों को बतलाते हैं कि अगर हम ये नहीं करेंगे लोगों को पता नहीं चलेगा लानती यजीद कौन था, हुसैन अलैहिस्सलाम कौन था। आखिरी जुमले सुनिए। जहाँ 15 अगस्त 26 जनवरी आई, हम तिरंगे को सलाम करते हैं, खुशी मनाते हैं, शहीदों की याद मनाते हैं। यहाँ भी शहीदों की याद मनाई जा रही है, यहाँ भी अलम आरास्ता किए जा रहे हैं। ये भी अलम सजाए गए। क्यों सजाए गए? करबला में यजीद हारा, हुसैन जीते। और जुनून भाई साहब सुन लीजिए शेर, जो हार जाता है वो घर में बैठ जाता है, जुनून जीतने वालों क्या निकलता है। हमारे जुलूस निकाल के बतलाते हैं हुसैन जीते। अच्छा, आज एक चीज और देखिए, जिस तरह मेरा मिंबर से खिताब होता है ना, यहाँ भी ऐसे ही है। ये जितने आपको सरदार नजर आ रहे हैं ना, इनकी जरा पेशानी पर देखिए। पूरे जिस्म की जीनत क्या होती है? सर, बोलिए। और सर की जीनत पेशानी। जरा इनकी पेशानियों पर देखिए। एक तरफ लिखा है या हुसैन, और एक तरफ आका खामनाई का फोटो है। मैं कुछ कह रहा हूँ, फोटो लेके जाऊंगा। और मुझे फख्र है इस बात पर कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान और ईरान के रिलेशन बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे रहे। दोनों
ملکوں کے ریلیشن قدیم زمانے سے بہت اچھے ہیں. ان کی پیشانیوں پہ دیکھیے, ایک طرف یا حسین اور ایک طرف آیت اللہ العظمہ عطائے خامنائی کی تصویر ہے. یہ تصویر کیوں لگائی؟ انہوں نے بتلا دیا حسین کا غم منانے آئے ہیں, اور وہ حسینی جس کی کامیابی کی وجہ سے آج سارے شیعہ سربلند ہے, اس کی جان کو تازہ کرانا. تمام کر دیا یہ کہہ کر کہ اگر کوئی 15 اگست 26 جنوری ہندوستان کے ترنگے کو سلام نہ کرے, جس کے سائے میں ہندوستان آزاد ہوا, اسے کیا کہا جائے گا؟ بولو. دیش دروہی. وہ دیش دروہی بھی ہے, آتنکی بھی ہے. اور ہم جس طریقے سے اپنے ترنگے کو سلام کرتے ہیں, اسی طریقے سے ہم جب محرم آتا ہے, عزاداری آتی ہے, حسین کا غم آتا ہے, علم کو سلام کرتے ہیں. آخری جملہ میری تقریر کا بات تمام. جس ترنگے کے سائے میں ہندوستان آزاد ہوا, اگر ہم اسے 15 اگست 26 جنوری میں سلام نہ کریں, سلوٹ نہ لگائیں, تو نہ لگانے والا دیش دروہی. اور جس پرچم کے نیچے اسلام بچا, قرآن بچا, دین بچا, کعبہ بچا, قبلہ بچا, نبیوں کی نبوتیں بچی, اماموں کی امامتیں بچی, سب کی عزت بچی, اگر کوئی اسے سلام نہ کرے وہ اسلام دروہی کہلائے گا. اور ہندوستان سے ہم اتنی محبت کرتے ہیں جتنی اپنی ماں سے کرتے ہیں, اور اسی لیے ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ ہمارے ملک ہندوستان میں ہمیشہ امن و امان. یا اللہ ادھر ایران کی حفاظت فرما, امریکہ اسرائیل کو نیست و نابود فرما. ہم مظلوموں کا غم منانے آئے ہیں, جو مظلوموں کا ساتھ دے. ہمارا اسرائیل فلسطین کو تباہ کر رہا ہے, اور اتنی مسلمان حکومتیں ہیں, سب نے کالا چشمہ لگا رکھا ہے کہ ایک ایران ہے کہ جو سوتےلوں کا بھی ساتھ دیتا ہے, سدوں کا بھی ساتھ. مرجعیت اور جو ہمارے دور کے عالم ہیں, آیت اللہ العظمہ عطائے سیستانی, آیت اللہ العظمہ عطائے خامنائی, ان کے لیے دعا ہے یا اللہ ان کی اور تمام تر مراج اعظام کی حفاظت فرما. میرے معبود ایران کو عزت و سربلندی عطا فرما, عطائے خامنائی کی حفاظت فرما. 4 مصرے بات تمام. ہم کو جو اہل بیت کی مدحت کا شوق ہے, ہم کو جو اہل بیت کی مدحت کا شوق ہے, دنیا میں باغبانی جنت کا شوق ہے. جو دشمنان مرجع تقلید ہے سروش, ان کو کسی یزید کی بیعت کا شوق ہے. میں نعرے لگاتا ہوں, جواب آپ دیجئے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, حسینیت زندہ باد, یزیدیت, یزیدیت, ایران, ایران, ہندوستان, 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 عطائے خامنائی, عطائے سیستانی, پروردگار تمام عزاداروں کو سلامت رکھے. نعرہ صلوات. اللہم صل علی محمد.